अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता कुछ दिनों से और कल रात गए भी खातून अव्वल बुशरा बीबी के हवाले से कई तबसरे और तज्जिए किए गए और एक बार फिर कयास आराइयों और मफरूज़ों की बुनियाद पे एक खातून की ज़ाती ज़िंदगी को निशाना बनाने की मज़मूम कोशिश सामने आई है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आया वाक़यातन खातून अव्वल बनी गाला में मौजूद हैं, और अगर वो बनी गाला में हैं तो F8 में एक कोठी में इस वक्त कौन रिहाइश पजीर है और क्यों कर रिहाइश पजीर है, ये तमाम तर मामलात आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, गुज़श्ता 3-4 हफ्तों से जो इस बहस की शुरुआत की है वो की है नजम सेठी ने। नजम सेठी ने सबसे पहले ये तबसरा और तज्जिया किया कि इमरान खान और बुशरा बीबी के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो इंतहाई गंभीर हो चुके हैं और खातून अव्वल जो हैं वो बनी गाला छोड़ गई हैं और लाहौर में अपनी एक सहेली के साथ रिहाइश पजीर हैं। चुनांचे मैंने अपने ज़राए से ये चीज़ें खुरेदने की कोशिश की, मालूम करने की कोशिश की, तो उसमें हकायक नाज़रीन ये सामने आए हैं कि खातून अव्वल जिस सहेली का उनका नाम लिया जा रहा है, फराह खान गालिबन उनका नाम है, तो उनके यहाँ रिहाइश पजीर नहीं है। और ये भी मुझे मालूम हुआ है मोतमद ज़राए से कि उनके यहाँ वो कभी रिहाइश पजीर शादी के बाद रही ही नहीं है। चुनाचे ये जो प्रोपेगंडा है ये महज मफरूज़ों और कयास आराइयों की बुनियाद पे है। इससे भी आगे चले, गुज़श्ता 1 साल में खातून अव्वल सिर्फ 1 हफ्ते के लिए लाहौर गई हैं और लाहौर में कैनाल रोड पे डेफिनेटली उनकी ख़ानदानी एक कोठी है, तो वहाँ पे अक्सर वो जाती हैं, लेकिन 1 साल में सिर्फ 1 हफ्ते के लिए वो लाहौर गई हैं। अब नाज़रीन, सवाल ये है कि आया क्या वाक़यातन वो बनी गाला में है या F8 में है? तो जो मुझे ज़राए ने बताया, मुबैना तौर पे जो ज़राए ने बताया वो ये कि F8 में इनका अपना एक मकान है, यूँ समझ लें कि ज़ाती या ख़ानदानी मकान है और शादी से पहले का है। तो वहाँ पे वो मुकीम है इस वक्त और उनकी वालदा की तबीयत ख़राब है। वालदा की तबीयत ख़राब है, एक तो उनकी तीमारदारी के लिए, और चंद जो उनके फैमिली के ज़राए हैं जिन्होंने बताया वो ये कि इमरान खान साहब के घर में जो है कौम को कोई नन्हे मेहमान के आमद की खुशखबरी मिल सकती है। इस वजह से भी खातून अव्वल जो है वो मुकीम है F8 में। तो अब तज्जिया और तबसरे ये जो मैंने बता दिया कि मुझे ज़राए ने बताया है, अगर तो ये खबर दुरुस्त साबित हो गई तो वेल एंड गुड, अगर गलत साबित हो गई तो मैं इस पे डेफिनेटली माजरत कर लूँगा। मैं ज़िद, हरदर्मी और डटाई के साथ जो है मैं काम नहीं लिया करता। गलतियाँ इंसानों से ही होती हैं, लेकिन जो मुझे ज़राए ने बताया और ख़ानदानी ज़राए ने बताया है मैंने आपके सामने वो मिनवान पेश कर दिया है। अब इस खबर का अगर आप तबसरा और तज्जिया कर लें नाज़रीन, तो इससे तो ये साबित होता है कि खातून अव्वल और इमरान खान साहब के दरमियान ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम हो रहे हैं, मजीद मुस्तहकम हो रहे हैं। अगर एक नन्हे मेहमान की आमद होती है और कौन को खुशखबरी मिलती है तो इसमें तलाक की बात क्या आ गई? ये क्या अलहदगी की ये जो खबरें फैला रहे हैं सिर्फ इतनी इस बुनियाद पे कि खातून अव्वल बनी गाला में नहीं है, तो इन लोगों ने ज़मीन और आसमान के कलाबे मिलाना शुरू कर दिए और तलाक तक की खबरें जो हैं वो इन लोगों ने फैलाना शुरू कर दी हैं। लेकिन जो असल सूरत हाल है वो तो ये है कि इनके ताल्लुकात मज़ीद बेहतर हो रहे हैं, जैसे कि मैंने पूरा एक बैकग्राउंड आपके सामने बयान कर दिया है। अब नाज़रीन, जो कल रात तबसरे और तज्जिए हुए हैं उसमें एक बार फिर जमाइमा गोल्ड स्मिथ को भी जो है ना मुलव्वस करने की कोशिश की गई और ये कहा गया कि जमाइमा गोल्ड स्मिथ का किरदार है खातून अव्वल के खिलाफ प्रोपेगंडा कराने में, यानी हद हो गई है। उस खातून को तो आप लोगों ने इस मुल्क में रहने दिया नहीं। 1996 1997 में जब वो प्रेग्नेंट थी, हामला थी, तो उसके ऊपर नवादिरात की स्मगलिंग का
الزام لگایا گیا، براہ راست ان کی کردار کشی کی گئی اور وہ اس قدر تنگ آ گئی کہ آخر کار انہیں ملک چھوڑنا پڑ گیا، یعنی ان کا جینا آپ لوگوں نے اس طرح حرام کر دیا تھا۔ اب جب وہ وہاں پہ خاموش ہیں اور آپ ان کو بھی اس معاملے کے درمیان لانے سے اعتراض نہیں برتتے، ان کو بھی اس معاملے کے درمیان لانے سے گریز نہیں کرتے، تو خدا را آپ کو جو بھی اعتراضات ہیں، مجھے خود سب سے زیادہ اعتراضات ہیں موجودہ حکومت کی کارکردگی پہ، مجھ سے زیادہ ناقد کون ہو سکتا ہے؟ گزشتہ ایک مہینے میں میں نے کتنے ویڈیوز ان کی پرفارمنس کے حوالے سے اپلوڈ کی ہیں اور ان پہ تنقید کی ہے بھائی، ٹھیک ہے، اور آنے والے دنوں میں بھی میں ان پہ تنقید کا سلسلہ جاری رکھوں گا۔ یہ تو میرا جمہوری اور آئینی اور قانونی اور سیاسی حق ہے کہ جہاں پہ مجھے ایسا لگے گا کہ کن کن ایریاز میں ان کی پرفارمنس بالکل ٹھیک نہیں ہے تو میں کروں گا، میں قوم کے سامنے پیش کروں گا بھائی، مجھے تو صرف ایک اللہ کا خوف ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ ان چیزوں سے اب باہر نکلیں، اس طرح کی خبروں سے گریز اور احتراز برتیں۔ یہ مراد سعید، عمران خان، مطلب ٹی وی ٹاک شوز ہمارے گھروں میں خواتین دیکھتی ہیں، بہنیں دیکھتی ہیں، بیویاں دیکھتی ہیں، بیٹیاں دیکھتی ہیں، کچھ تو تہذیب کا اور سلیقہ مندی کا آپ مظاہرہ کریں۔ خیر یہ خبر تھی ناظرین جو میں نے آپ کے سامنے مینوان پیش کر دی ہے، اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کس قدر ایک پروپیگنڈے کا طوفان گرم ہے۔ خبر ہے خوشی کی اور یہ علیحدگی کی خبر دے رہے ہیں، یعنی اس سے آپ ان کی ذہنی پسماندگی اور ذہنی پستی کا بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ لیکن پھر دلیل ان کی یہ ہوتی ہے کہ ہم تو 30-40 سالوں سے صحافت میں ہیں بھائی، ہم تو 30-40 سالوں سے صحافت میں ہیں، آپ کی یہ جرأت، آپ کا تجربہ کیا ہے؟ آپ ہوتے کون ہیں جو ہمارے تبصروں اور تجزیوں کو مسترد کرتے ہیں؟ یہ ویڈیو ریکارڈ کا حصہ بنا لیں، آنے والے دنوں میں بالکل سب کچھ آپ پہ منکشف ہو جائے گا کہ ان کی پیش گوئی درست تھی یا میری پیش گوئی درست ہے۔ آج تک الحمدللہ 3.5 سالوں میں ایسا نہیں ہوا کہ ان کی ایک بھی پیش گوئی جو ہے اس حکومت کے جانے کے حوالے سے درست ثابت ہوئی ہو۔ دیکھیں میں حکومت کو تو روک نہیں سکتا نا، اگر حکومت نے جانا ہو، ختم ہونا ہو تو میں کیوں یہ تجزیہ دوں گا کہ نہیں جی حکومت کہیں نہیں جا رہی، مجھے کیا ضرورت ہے یہ جھوٹ بولنے کی؟ لیکن اگر حکومت کہیں نہیں جا رہی تو میں تجزیہ اور تبصرہ کیسے دے دوں کہ حکومت جا رہی ہے اور تحریک عدم اعتماد آ رہی ہے؟ میں کیوں یہ تجزیہ اور تبصرہ دے دوں؟ اگر وہ جانے والی ہوگی اور تحریک عدم اعتماد حقیقتاً واقعتاً آنے والی ہوگی تو میں بتا دوں گا کہ واقعی آ رہی ہے، لیکن میں کسی کی خواہش یا اپنی خواہش یا کسی اور کی خواہش کی بنیاد پہ جو ہے من گڑت وضع کردہ جو سٹوریز ہیں وہ عوام کے سامنے پیش نہیں کر سکتا، اور نہ ہی عوام کو میں انٹلیکچولی کرپٹ کر سکتا ہوں۔ سر دست اتنا ہی، اسی پہ اکتفا کرتا ہوں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔